बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के वालिदा का घर शहर से बाहर था। आप कभी वालिदा के पास होते और कभी शहर आ जाते। एक मर्तबा आप अलैहिस्सलाम ज़ुहर या असर के वक्त शहर में दाखिल हुए। ये वक्त उमूमन कुछ गफलत का वक्त होता है। लोग कैलूला कर रहे होते हैं या खाना खा रहे होते हैं। आपने देखा दो आदमी आपस में लड़ रहे हैं, जिनमें से एक किब्ती था जो फ़िरौन की कौम में से था और दूसरा इसराइली था जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम में से था। इसराइली ने मूसा अलैहिस्सलाम को देखा तो किब्ती के जुल्म ज़्यादती की शिकायत की और उनसे किब्ती के मुकाबले में मदद मांगी। ये किब्ती फ़िरौन के मतबख यानी बावर्ची खाने में रोटी पकाता था और ये उस इसराइली शख्स को फ़िरौन के मतबख के लिए लकड़ियाँ उठवाना चाहता था। इस मामले में किब्ती गलती पर था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पहले ही से फ़िरौन और उसके कौम के बनी इसराइल पर जुल्म सितम को जानते थे और इस वक्त अपनी आँखों से किब्ती के जुल्म को देख रहे थे। चुनांचे आपने पहले तो उस किब्ती को समझाया मगर वो नहीं माना, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने तादीबन उस किब्ती को एक घूंसा मारा जिससे वो किब्ती बर्दाश्त न कर सका और वहीं मर गया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अंदाज़ा नहीं था कि सिर्फ एक घूंसे से ही ये शख्स मर जाएगा। आपकी नीयत तो महज उसको जुल्म से रोकने की और तादीबी सज़ा की थी, जान से मारने का इरादा नहीं था। मगर वो शख्स आपके घूंसे की ताब ना ला सका और मर गया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इस खिलाफ तवक्को कुएं पर नादिम हुए और फरमाया, ये काम शैतान की तरफ से हुआ है, वो खुला दुश्मन गुमराह करने वाला है। फिर अल्लाह पाक की बारगाह में अर्ज़ किया, ऐ मेरे अल्लाह, मैंने अपने नफ्स पर जुल्म किया, मुझे माफ़ फरमा दीजिए। अल्लाह पाक ने माफ़ फरमा दिया क्योंकि वही माफ़ करने वाला और बहुत रहम करने वाला है। अगले रोज़ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम खौफ की हालत में शहर में निकले तो देखा गुज़िश्ता कल वाला इसराइली शख्स आज किसी और किब्ती से लड़ रहा है। ये इसराइली शख्स पहले दिन तो बेकसूर था, दूसरे दिन भी अगरचे इसका जुर्म वाज़े नहीं था, लेकिन मुसलसल 2 दिन झगड़ने की वजह से ज़ाहिर यही था कि इस शख्स के मिजाज में भी कुछ फसाद है। लिहाजा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अव्वलन उसे यानी इसराइली को तंबीह फरमाई कि तुम ही शरारती मालूम होते हो। फिर आगे बढ़कर उनके झगड़े को ख़त्म करने के लिए किब्ती को पकड़कर अलहदा करना चाहा कि इसराइली डर गया और वो समझा कि आज शायद मुझे सज़ा मिलेगी, इसीलिए मुझे डांटा गया है। उसने खौफ के आलम में ये जुमला कह दिया, क्या मूसा, क्या आप मुझे कत्ल करना चाहते हैं जैसा कि गुज़िश्ता रोज़ आपने एक शख्स को कत्ल किया। इस जुमले का सुनना था कि किब्ती ने झगड़ा छोड़ा और दौड़कर फ़िरौन और उसकी काबीना को इत्तला दे दी कि गुज़िश्ता रोज़ कत्ल होने वाले किब्ती के कातिल मूसा अलैहिस्सलाम है। ये सुनकर फ़िरौन और उसके दरबारी अंगारों पर लौटने लगे और उन्होंने आपस में मशवरे शुरू कर दिए कि मूसा अलैहिस्सलाम को कत्ल कर दिया जाए। ये मशवरे हो ही रहे थे कि एक आदमी वहाँ से दौड़ता हुआ आया और उसने निहायत राजदारी और हमदर्दी से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बताया कि उनके कत्ल के लिए इमाम-ए-दीन हुकूमत बहुत बेताब है। फिर उसने मशवरा दिया, शहर से निकल जाइए, मैं आपका खैर खा हूँ। हालात बड़े ख़तरनाक थे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को पूरे मुल्क में कोई जगह भी महफूज नज़र न आ रही थी। आपने फ़ैसला किया कि इस मुल्क को खैरबाद कहकर कहीं और निकल जाएं। अल्लाह की ज़मीन पर कोई जगह तो उन्हें ऐसी मिल जाएगी जहां वो पनाह ले सकें। ये हालात थे जब आप डरते डरते शहर से निकल खड़े हुए और उस वक्त आपने अल्लाह ताला से ये दुआ मांगी, ऐ मेरे रब, मुझे ज़ालिमों की कौम से निजात दे। इस दुआ के बाद आपने मदियन का रुख किया और कहा, उम्मीद है कि मेरा रब मुझे ठीक रास्ते पर डाल देगा। ये तवील और कठिन सफ़र आपने तने तनहा तय किया
اور مصر سے مدین جا پہنچے۔ اللہ نے آپ کی دعا سن لی اور نہ صرف آپ کو ظالم قوم سے نجات دی بلکہ اس عظیم انقلاب کے لیے راہ ہموار کر دی جس کی بدولت چند سالوں تک تمام بنی اسرائیل کو ظالم قوم سے نجات ملنے والی تھی۔ جب آپ مدین پہنچے تو آپ نے پانی کا ایک کنواں دیکھا۔ وہاں لوگ اپنی بھیڑ بکریوں اور دیگر مویشیوں کو پانی پلا رہے تھے۔ دو لڑکیاں اپنی بکریوں کو روکے کھڑی تھیں۔ بکریاں پیاس کے مارے پانی کی طرف دوڑتی تھیں مگر یہ ان کو روکتی تھیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان سے پوچھا، تمہیں کیا پریشانی ہے؟ انہوں نے جواب دیا کہ ہم خود تو کنویں سے پانی نہیں نکال سکتی اور ہمارے والد بہت عمر رسیدہ ہیں، اس لیے جب یہ لوگ اپنے مویشیوں کو پانی پلا کر پیچھے ہٹ جاتے ہیں تو بچا کھچا پانی ہم اپنی بکریوں کو پلا لیتی ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ترس کھا کر ان کی بکریوں کے لیے کنویں سے پانی کھینچا اور انہیں پلایا۔ پھر آپ ایک درخت کے سائے میں جا کر بیٹھ گئے۔ اور بتو مسافرت اور 8-10 دنوں سے بھوکے پیاسے راستے میں شاید درختوں کے پھل پتے اور کوئی جڑی بوٹی ہی نصیب ہوئی ہوگی۔ کیا بے چارگی کا عالم تھا۔ اس وقت آپ نے یہ دعا مانگی، اے اللہ جو خیر بھی تو مجھ پر نازل کر دے میں اس کا محتاج ہوں۔ یہ دعا مانگنے کے تھوڑی دیر بعد ان لڑکیوں میں سے ایک شرماتی ہوئی آپ کے پاس آئی اور کہا کہ چلیے میرے والد آپ کو بلا رہے ہیں تاکہ آپ کو پانی پلانے کا اجر دیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام چونکہ سخت ضرورت اور شدید اضطرار میں تھے اس لیے اس لڑکی کے ساتھ چل دیے۔ پھر انہوں نے اس کے گھر جا کر شیخ کو اپنی پوری بپتا سنائی۔ شیخ نے پوری داستان سن کر فرمایا، گھبرانے کی کوئی بات نہیں، تو نے ظالموں سے نجات پا لی ہے۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام اور شیخ کے درمیان یہ معاہدہ ہوا کہ آپ شیخ کی خدمت 8 سال تک کریں تو شیخ اپنی ایک لڑکی آپ کے عقد میں دے دے گا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام 8 سال پورے کرنے کے بعد 2 سال اپنی مرضی سے شیخ کی خدمت کرتے رہے۔ اس کے بعد آپ اپنے اہل و عیال کو لے کر مدین سے مصر کی طرف روانہ ہوئے۔ اسی سفر میں آپ علیہ السلام کو منصب نبوت سے سرفراز کیا گیا۔ یہ شیخ مدین کون تھے؟ بعض لوگوں نے انہیں نبی حضرت شعیب علیہ السلام بتایا ہے۔ علامہ اقبال کا یہ شعر بہت مشہور ہے، اگر کوئی شعیب آئے میسر شبانی سے کلیمی 2 قدم ہے۔ حضرت شعیب علیہ السلام بلا شبہ مدین کے علاقے ہی میں مبعوث ہوئے تھے، لیکن قرآن مجید میں ان کے حالات و واقعات ان کے نام کے ساتھ تفصیلاً کئی جگہوں پر منقول ہوئے ہیں۔ اگر یہ حضرت شعیب علیہ السلام ہوتے تو ان کا نام لے کر بتایا جاتا، لہٰذا غالب رائے یہی ہے کہ یہ حضرت شعیب علیہ السلام نہیں تھے۔ کچھ لوگوں نے ان کا نام راوائل اور یتھرو بیان کیا ہے۔ بہرحال ان میں سے جو بھی نام تھا، شیخ کے کردار سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ دین ابراہیمی کے پیروکار تھے اور آپ کی زندگی اللہ کی اطاعت کے لیے وقف تھی۔ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ شیخ مسلمان آدمی تھے جنہوں نے حضرت شعیب علیہ السلام کا دین قبول کر لیا تھا۔ وہ بت پرستی کے مخالف تھے، اس لیے اہل مدین ان کے مخالف ہو گئے تھے۔